अस्सलाम वालेकुम बुज़ुर्गों, भाइयों बहनों। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की औलाद से थे और नबी करीम ने इनका लक़ब ख़तीबुल अंबिया रखा है कि वो फसीह अल-लसान और फसाहत व बलागत के माहिर थे और वो अहले मद्दैन और असहाबे एका की तरफ महबूस किए गए थे। और हकीकत में अहले मद्दैन और असहाबे एका एक ही ग्रोह के दो नाम हैं और ये लोग बावजूद बुत परस्ती के नाप तोल में भी इंसाफ से काम न लेते थे और मुसाफिरों का रास्ता भी मनक़ता किया करते थे। इसी कौम की तरफ हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को भेजा गया। आपको खुदावंद कदूस ने कादर कलामी से सरफराज किया था, इसलिए आप अपनी कौम को आला पैमाने पर दावत अल्लाह हक़ देते थे और शहर मद्दैन आपका वतन था, जैसा कि अल्लाह ताला रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया। और शहर मद्दैन की तरफ भेजा हमने इनके भाई शुएब को। वो जाकर बोले, ए कौम, बंदगी करो अल्लाह ताला की, कोई नहीं तुम्हारा खुदा के सिवा, और ना घटाओ नाप और तोल में, और तुमको इस सबब से आसूदा देखता हूँ, लेकिन डरता हूँ ऐसे अजाब से कि वो जब आवेगा तो तमाम को अपने घेरे में ले लेगा और कोई भी इस घेरे से निकल भी नहीं सकता। और ए कौम, पूरा करो तुम अपने नाप तोल को इंसाफ के साथ और मत कम दिया करो लोगों को इनकी चीज़ें, और ना मचाओ इसके सबब से फसाद ज़मीन पर। यह सुनकर हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को काफिरों ने जवाब दिया, ए शुएब, तुमको मालूम होना चाहिए कि माल हमारा है, खा हम इसको ज़्यादा में बेचें खा इसको घटा कर फ़रोख्त करें, और तुमको हमारे वज़न और नाप तोल से क्या काम है, और हम जो कुछ करते हैं अपनी समझ से करते हैं। आपको हमारी तजारत के कामों में दखल देने की क्या ज़रूरत है? आप तो इसी काम को किए जाओ जिस काम की लोगों को दावत देते हो, और हम लोगों की तजारत की तरफ तो ख्याल भी ना करो, इससे तुम्हारे काम में रुकावट पड़ेगी। और फिर हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ मेरी कौम, खुदा की बंदगी करो। अगर तुम बंदगी ना करोगे और अपने वज़न नाप तोल और मीज़ान के दुरुस्त न रखोगे तो यकीनन तुमको अज़ाब खुदाबंदी पहुँचने का, जैसा कि अज़ाब पहुँचा नूह कौम पर और कौम हूद और कौम सालिया पर और कौम लूत पर। चुनाचा फरमाया अल्लाह ताला ने, ऐ मेरी कौम, ना कर तू बदतमीज़ी, तुमको मेरी मुखालफत की ज़िद में खुदा की नाफरमानी करते रहो, जैसा कि ज़िद में नाफरमानी करती रही कौम नूह और कौम हूद और कौम सालिया और कौम लूत, तो तुम से कुछ ज़्यादा दूर भी नहीं है। मेरी गर्ज ये है कि तुम लोग परवरदिगार की तरफ रुजू करो और इसी से अपने गुनाहों की माफ़ी तलब करो। बेशक मेरा रब बहुत मेहरबान है, मोहब्बत वाला। ये फरमान हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का सुनकर इनकी कौम ने जवाब में कहा, ऐ शुएब, हम नहीं समझते बहुत बातें जो तू कहता है, और हम देखते हैं कि तू हम लोगों में कमज़ोर है, और ना होते तेरे भाई हिंद तो कुछ तुझको हम लोग संसार कर डालते, और ये भी नहीं है कि तू हम पर कोई सरदार है। इसके बाद फिर हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से फरमाया, ए कौम, अल्लाह ताला से डरो और इसकी इबादत करो, और मुझे अल्लाह की जानब से आया हुआ नबी तस्लीम करो, और मैं जिस चीज़ को हुक्म दूँ इसको बजा लाओ, और हरा मर में मेरा कहना मानो। हर चंद और हर वक्त हज़रत शुएब अपनी कौम को नसीहत हिदायत करते रहे, लेकिन कौम बराबर इनकार ही करती रही। जब कौम ने किसी तरह से हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का कहना न माना और बराबर सरकशी और अपनी ज़िद पर मिसर रही, तो बहुत ही मजबूर और मायूस होकर हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से इस कौम के वास्ते बद्दुआ की। इस बद्दुआ के करते ही हज़रत जब्राईल अलैहिस्सलाम फ़ौरन हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम के पास आए और कहने लगे, ऐ शुएब, करीब है कि तुम्हारी कौम पर अल्लाह ताला अजाब नाज़िल करेगा, लिहाजा तुम होशियार रहो, और जो लोग तुम पर ईमान लाए हैं इन सब को लेकर शहर से बाहर निकल जाओ, और अब इस कौम से दूर रहो। इस फरमाने इलाही को सुनकर हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम अपने अहल व अयाल और वो लोग जो इन पर ईमान लाए थे, वो सब मिलाकर 1700 आदमी थे, इन सब को लेकर शहर से बाहर चले गए। ये देख कर तमाम लोग काफिर हंसने लगे और बोले, ऐ शुएब, तुम पर क्या मुसीबत आ पड़ी है, कहाँ जाते हो? ये सुनकर हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम
نے فرمایا اے شہر والوں میں تم سے جدا ہوتا ہوں اور یہ حکم مجھ کو میرے خدا نے دیا ہے، اب بعد اس کے حق تعالیٰ تم پر اپنا عذاب نازل کرے گا۔ یہ فرمان حضرت شعیب نے اپنی قوم کو سنایا اور پھر وہاں سے چل دیے، تقریباً 3 کوس کے فاصلے پر نکل گئے۔ اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے، انہوں نے آ کر خبر دی کہ کل صبح تمہاری قوم پر عذاب خداوندی نازل ہوگا۔ جب صبح ہوئی تو حضرت شعیب علیہ السلام عبادت الہی میں مشغول ہوئے اور جتنی قوم کفار کی تھی وہ سب اپنے اپنے گھروں میں سوتے تھے۔ اسی وقت حضرت شعیب علیہ السلام آئے اور اللہ کے حکم سے ایک ایسی چیخ ماری کہ تمام کافر شہر میں ہلاک ہو گئے، یہاں تک کہ کوئی مویشی بھی نہ رہا، اور ایک ایسی آگ نمودار ہوئی کہ تمام لاشوں کو جلا گئی۔ اس عذاب الہی کے بعد حضرت شعیب علیہ السلام نے دربار الہی میں التجا کی کہ میرے پروردگار میں کہاں جاؤں اور کس جگہ رہوں۔ غیب سے ندا آئی کہ میرے پیغمبر تم اپنے گھروں میں جا کر رہو۔ یہ حکم الہی سن کر حضرت شعیب علیہ السلام اپنی ساری قوم جو آپ پر ایمان لا چکی تھی اور آپ کے ہمراہ تھی، ان سب کو لے کر شہر میں آئے اور دیکھا کہ سارے مردود جل بن کر خاک ہو گئے ہیں۔ پھر شعیب علیہ السلام کے دوبارہ آ جانے سے شہر مدین آباد ہوا اور وہاں کے اشجار و درخت از سر نو پھر تر و تازہ ہوئے اور خوب پھول اور پھل پھلنے لگے اور کثرت سے پیدا ہونے لگے۔ روایت ہے کہ حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کو 12 برس تک شریعت سکھائی اور اپنی قوم کے ہلاک ہونے میں اپنی بد دعا سے بہت افسوس کرنے لگے اور اسی غم میں روتے روتے آنکھیں جاتی رہی۔ مروہ ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے نازل ہو کر حضرت شعیب سے کہا اے شعیب تم اپنی قوم کا غم کیوں کھاتے ہو، اور اگر تم اپنی آنکھوں کے لیے روتے ہو تو تم کو آنکھیں دے دی جائے گی، اور اگر تم کسی اور کام کے واسطے روتے ہو تو وہ بھی حاصل ہو جائے گا، اور اگر تم کو دوزخ کا ڈر ہے تو کچھ اندیشہ مت کرو، اور اگر تم دنیا کے لیے روتے ہو تو تم کو دنیا بھی دی جائے گی، کیونکہ خداوند قدوس اپنے نیک بندوں پر بہت مہربان ہے۔ یہ سن کر حضرت شعیب علیہ السلام نے کہا اے جبرائیل علیہ السلام میں کچھ نہیں چاہتا ہوں، بس ایک آرزو میری ہے کہ خدا کا دیدار ہو جائے۔ جب حضرت جبرائیل نے یہ سن کر باری تعالیٰ سے عرض کی کہ الہی تو دانا ہو بینا ہے، شعیب جو کہتا ہے تجھ کو خوب معلوم ہے، ندائی اے جبرائیل تم اس سے جا کر میری طرف سے کہو کہ ہمارا دیدار تو قیامت کو ملے گا۔ عرض غرض حضرت شعیب علیہ السلام 12 برس تک دنیا میں نابینا رہے اور اسی حالت میں پیغمبری کے فرائض انجام دیتے رہے، یہاں تک کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا زمانہ آ پہنچا، اور اس کی شرح بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بیان میں عرض کروں گا۔ اور یہ بھی ایک روایت ہے کہ معلوم ہوا کہ حضرت موسیٰ کے آنے کے بعد حضرت شعیب علیہ السلام صرف 4 برس اور 4 مہینے زندہ رہے، اور بعض روایتوں سے پتہ چلتا ہے کہ وہ 8 برس تک جیے، پھر اس کے بعد انتقال فرمایا۔ میں حضرت شعیب علیہ السلام کے بیان کو اسی پر اکتفا کرتی ہوں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔